अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। आज हमारा लेक्चर नंबर 12 है। लास्ट लेक्चर में हमने टेस्ट लिया था, रिवीजन हुई थी हमारे 10 लेक्चर्स की। तो आज हमारा जो है लेक्चर नंबर 12 है, मखारिज नंबर 11 आज हमने सीखना है। मखारिज नंबर 11 में कौन सा मखारिज है? माशाल्लाह से लास्ट लेक्चर में जो टेस्ट मैंने लिया, अल्हम्दुलिल्लाह जिनसे मैंने लिया उन्होंने बहुत अच्छा प्रिपेयर किया हुआ था, उन्होंने बहुत अच्छा मुझे सुनाया। इन्होंने जिनका रिव्यू रह गया था कि 10 लेक्चर्स उन्होंने रिवाइज करने थे, वो प्रीवियस लेक्चर जो हैं वो जरूर वॉच करें। और आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं मखारिज नंबर 11। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। मखारिज नंबर 11 कौन सा मखारिज है? ता और दाल क़ा का मखरज है। ये नोके जुबान और सनाया उलिया की जड़ें, ये ता दाल क़ा का मखरज है। नोके जुबान ये वाली जुबान थे, और सनाया उलिया कौन से दांत? ये जो ऊपर वाले सामने वाले दो दांत हैं, ये सनाया उलिया कहलाते हैं। जब जुबान की नोक हमारी इन सनाया उलिया से लगती है तो क्या पढ़े जाते हैं? ये 3 हर्फ निकले जाते हैं। ये मखारिज नंबर 11 पढ़ा जाता है। सनाया उलिया की जड़ों से जुबान की नोक लगती है, तो ये मखारिज नंबर 11 पढ़ा जाता है। क्या है इसका कैसे अब ये देखें, ये जो ता और दाल है ये एक ही पॉइंट से पढ़े जाते हैं, एक ही जो है उसका नुक्ता वहां से पढ़े जाते हैं। इस तरफ से इसकी प्रोनाउंस हो रही होती है, इसकी जो आवाज यहाँ से निकलती है। ता दाल, ता जुबान की नोक है, कहाँ लगेगी? सनाया उलिया। उलिया कौन से हैं? ये सामने के दो दांत। सनाया उलिया से लगेगी इसकी जड़ें, जुबान की नोक सनाया उलिया की जड़ों से लगेगी। तो ता दाल, ता दाल, यहाँ से निकल रही है इसकी साउंड ता, ता नीचे को आ रही है थोड़ी सी, ता दाल। इन दोनों का मखरज और जो है इनका पॉइंट एक ही है। और अगर इसकी निस्बत हम क़ा को देखें तो ये देखें, ये जो ता और दाल ये जो है एक तरह सॉफ्ट हर्फ है। यहाँ से देखें जुबान जो है कहीं मुड़ नहीं रही, कहीं मूव नहीं जा रही हो रही, बस ये जुबान की नोक है लग रही है सनाया उलिया से। और इसी के अकॉर्डिंग हम वहां देखते हैं, ऑपोजिट क़ा को देखते हैं, तो क्या हो रहा है? ये मोटा हर्फ है, चूंकि तो जहाँ बताया था आपको कि मोटा जो हर्फ होता है उसको क्या करते हैं, जुबान की जो जड़ है वो ऊपर उठ जाती है। जुबान की जड़ कहाँ लगती है? तालू से लगने लगती है थोड़ी सी, या ऊपर को उठ जाती है, तो ये मोटा हर्फ पढ़ा जाता है, हर्फ मोटा पढ़ा जाता है। कैसे? और जुबान की नोक उसी तरह लग रही है, सनाया उलिया से आगे वाले दो दांतों से ऊपर वाले लग रही है। और क्या हो रहा है कि पीछे से जुबान की जड़ है वो ऊपर की जानिब उठ रही है, तो क्या पढ़ा जा रहा है? और ये क्या पढ़ा जा रहा है? मोटा हो रहा है, हर्फ ये मोटा हो रहा है। ये इन दोनों में ये डिफरेंस है कि ये वाला क़ा जो है ये मोटा पड़ जाता है, हालांकि ये ता और क़ा में जो फर्क है यही है कि ये जो क़ा है ये मोटा पढ़ते हैं और ये वाला जो ता है ये पतला पढ़ते हैं। इसको तुआ नहीं पढ़ा जाता, इसको क़ा पढ़ा जाता है। क़ा जिस तरह ये ता पढ़ते हैं उसी तरह से ये, लेकिन क्या कि ये जो क़ा है ये मोटा पड़ा जाएगा, जुबान की जड़ ऊपर को जाने उठेगी, इसको तुआ नहीं पढ़ना, अरबी में इसको क़ा पढ़ते हैं। यहाँ से इसकी साउंड प्रोनाउंस हो रही है क़ा, क़ा। मोटा पता चलना चाहिए कि ये हम क़ा पढ़ें या ता पढ़ें। क़ा ता, क़ा ता, क़ा ता, दोनों में डिफरेंट वाजिया होने चाहिए। इसी तरह हम आगे देखते हैं इसके एग्जाम्पल में। तो जैसा कि बताया था, कोई भी हर्फ जब अकेला हो उसके ऊपर जबर जेर पेश हो तो उसको लंबा नहीं किया जाता, खींचते नहीं है उसको। तो इसी तरह हम इसको भी पढ़ेंगे ता जबर ता,
اس طرح نہیں کرنا کہ تا زبر تا تو اس طرح پڑھ رہے ہوتے ہیں، وہ غلط پروناؤنس کر رہے ہوتے ہیں، تا زبر تا، یہ بالکل نہیں ہے ٹھیک۔ اس کے ساتھ اگر الف ہوتا تو ہم پڑھ سکتے تھے، 1 سیکنڈ کے لیے لمبا کر سکتے تھے، ادروائز نہیں کرنا۔ تا زبر تا، بس۔ تا زیر تی، تا پیش تو۔ اب یہ غور کرنا ہے زبان کی نوک کہاں لگ رہی ہے، ثنایا علیا سے۔ تا، تی، تو۔ مخارج نمبر ہم 11 پڑھ رہے ہیں۔ تا، دال، کا مخرج، یہ جو ہے تا اور یہ قا، یہ ہم آواز بھی کہلاتے ہیں حرف۔ اسی طرح دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو، دا، دی، دو۔ اگر ہم یہ اس کا دیکھیں ساکن ماقبل مفتوح تو کیا ہے، جس کا ہم نے مخرج معلوم کرنا ہے اس کے اوپر ساکن لگا دیا، اس سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر لگا لیا یا زیر یا پیش لگا دیا تو مخرج معلوم کر سکتے ہیں۔ حمزہ تا زبر ات، حمزہ تا زبر ات، یہ آواز ہماری بند ہو رہی ہے، یہاں پہ زبان ہماری جو ہے تا کی آواز بند ہو رہی ہے، یہاں سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ اس ساؤنڈ یہاں سے اس کی جو ہے پروناؤنسیشن نکلے گی۔ تا کا مخرج جو ہے وہ زبان کی نوک کو ثنایا علیا سے ہے۔ ات، حمزہ تا زیر ات، حمزہ تا پیش ات، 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 ات۔ حمزہ تا زیر ات، حمزہ تا پیش ات۔ پہلے حرف پڑھیں گے، پھر اس کے ساتھ والا جزم والا پڑھیں گے، پھر ہم اس کی حرکت پڑھیں گے، پھر ملا دیں گے آپس میں۔ اسی طرح دال کا مخرج معلوم کرنا ہے تو پھر بھی وہی کریں گے، اس کے اوپر ساکن اور اس سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر زیر یا پیش۔ حمزہ دال زبر اد۔ اب جیسے دیکھا تھا قاف قا با جیم دال، یہ کون سے حرف تھے، یہ تھے قلقلہ کے حرف، ان کو کہا جاتا ہے قاف قا با جیم دال۔ تو دال بھی قلقلہ والا حرف ہے، قلقلہ کس طرح سے پڑھتے ہیں، جیسے دال والا قلقلہ کا حرف ہے، دال کے اوپر ساکن آ گیا، ان 5 حرفوں کے اوپر جب ساکن آ جاتا ہے تو ہم اس کو ہلا کر پڑھتے ہیں، اس حرف کو ہلا کر پڑھا جاتا ہے، جیسے حمزہ دال زبر اد، حمزہ دال زبر اد، حمزہ دال زبر اد، حمزہ دال زیر اد۔ اب میری آواز واپس کو لوٹ رہی ہے، اس کو اگنور مت کریے گا، یہ جو میں کر رہی ہوں یہ کلکلا کر رہی ہوں، آپ نے بھی بالکل اسی طریقے سے پڑھنا ہے۔ حمزہ دال زیر اد، اد، د جو میں کر رہی ہوں یہ آواز واپس کو لوٹ رہی ہے، تو یہ ہل کے آواز کا پڑھنا یہ قلقلہ کہلاتا ہے، حرف کو ہلا کر پڑھنا قلقلہ کہلاتا ہے۔ اس سے آگے حمزہ دال پیش اد، حمزہ دال پیش اد۔ اسی طرح اگر قا کا دیکھیں، قا زبر قا، قا دیر تی، قی، قی، پیچھے سے کیا ہوگا، قا زیر قی، قی، پیچھے سے زبان کی جڑ اوپر لگے گی، موٹا ہوگا، قا پیش قو، قو، قا، قی، قو، یہ موٹا ہی پڑھنا ہے آپ نے، یہ تا کی طرح پتلا نہیں پڑھا جائے گا، آواز اسی طرح ہے جس طرح اگر ہم دیکھتے ہیں ہمارا جو ہاتھ ہے اس کو دیکھتے ہیں سیدھا ہم نے رکھا ہوا ہے، اگر ہم اس کو سائٹوں سے اس طرح کر دیں جیسے کوئی چیز ہمارے ہاتھ کے اندر ہے، یعنی سائٹوں سے موڑ دیں اس کو، تو یہ زبان جو ہے یہ اس طرح سے جو ہے کیا کہتے ہیں، یہ جو جس طرح کوئی ہاتھ میں ٹافی وغیرہ رکھ دیتے ہیں تو وہ کیا ہو جاتا ہے، ہول سا ہو جاتا ہے، ہم بنا لیتے ہیں اس کے اندر جگہ بنا لیتے ہیں ہاتھ کے اندر، اسی طرح سے زبان بھی جو ہے سائٹوں سے تھوڑی سی مڑ جاتی ہے اور جو ہے پیچھے کی جو جڑ ہے وہ اوپر لگے گی تو یہ موٹا پڑ جائے گا، قا، قا، تا، قا زیر قی، قا پیش تو، قا، قی، تو، اس طرح نہیں پڑھنا، قا، قی، تو، ایسے نہیں پڑھنا، یہ غلط ہے، قا، قی، تو۔ اسی طرح آگے حمزہ قا زبر ات، قا بھی قلقلہ کا حرف ہے، قاف قا با جیم دال، قا یہ ہے، اب حمزہ قا زیر ات، حمزہ قا پیش ات، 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 ات۔
इसी तरह से यहाँ तक आपको समझ आई? यहाँ तक क्लियर है? चैट में मुझे बता दें काइंडली। चलें ठीक है। नेक्स्ट, अगर हम इसको मुरक्कबात क्या था कि अगर किसी हर्फ के साथ मिलाकर हम पढ़ें तो कैसे पढ़ा जाएगा? काफ ज़बर का, इसकी जो हिज्जे करना बहुत जरूरी है, ये आनी चाहिए, हर इंसान को आनी चाहिए। हर जो बंदा है जो कुरान सीख रहा है, पढ़ता है, उसको इसकी हिज्जे जो है हर हर्फ की हिज्जे करनी आनी चाहिए। मैं अगेन बता रही हूँ किस तरह से करते हैं। काफ ज़बर का, ठीक है, ता ज़बर ता। अब पीछे से दोबारा दो हर्फों को मिलाएंगे, कता कता कता। फिर तीसरी बार पढ़ा, फिर चौथी बार क्या? बा ज़बर बा। जी हाँ, बा जो है वो मोटा हर्फ है क्योंकि ये ग्रीन में है। हाँ जी, ये मोटा हर्फ है और जो है मोटे हर्फ में आता है। मोटे हर्फ जो है वो 7 हैं। कौन कौन से, ये भी लिख लें। खा, साद, ज़ाद, गैन, क़ा, क़ाफ, ज़ा, ये 7 मोटे हर्फ हैं। का ज़बर का, ता ज़बर ता, कता, बा ज़बर बा। चौथी पांचवी दफा हम पढ़ेंगे कताबा, यानी कि थोड़ा थोड़ा जबर के साथ, फिर उसको पीछे से मिला के लेके आना है, फिर अगली हरकत पढ़नी है, फिर पीछे से मिला के लेके आना है। इस तरीके से हम लफ्ज को पूरा करते हैं। कताबा, कतब, काफ पेश कू, ता जेर ती, कुती, बा ज़बर बा। अब पीछे से लेके आऊंगी, कुतीबा, कुतिब, या काफ ज़बर यक, ता पे यहाँ पे गौर करना है क्योंकि ता का हम मखरज पढ़ रहे हैं। ता पेश तू, यक्तु, बा पेश बू, यक्तुबु, वक्फन में यक्तुब। हमजा खड़ा ज़बर आ, दाल ज़बर दा, आदा। इसको क्यों एक अलिफ के बराबर खींचा? क्योंकि ये खड़ा ज़बर है इसके ऊपर। मीम पेश मू, आदमु, वक्फन आदम। दाल जेर दी। अब यहाँ देखें मद भी पढ़ा जाता है हिज्जे के साथ। दाल जेर दी, मीम अलिफ मद ज़बर, पहले मीम अलिफ भी पढ़ना है, मद भी पढ़ना है, फिर ज़बर पढ़ेंगे। मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमजा तो पेश मा, वक्फन मा, दिमा। हमजा की जो आवाज है वो झटका दे के निकालेंगे, दिमा, इस तरह से, दिमा, दिमा, ठीक है। इसके आगे हमजा लाम ज़बर, लाम का हम मखरज पढ़ चुके हैं, हमजा का मखरज पढ़ चुके हैं, हा का मखरज पढ़ चुके हैं, और अब दाल का भी हम मखरज पढ़ चुके हैं। तो ये सारी मुझे उम्मीद है कि आपकी इन जो पिछले मखरज हम पढ़ चुके हैं उनमें आगे आपकी मिस्टेक ना हो। बी केयरफुली आपने पढ़ना है और जो समझना आए मुझसे पूछा करें, डायरेक्टली पूछा करें, परेशान ना हुआ करें, आहिस्ता आहिस्ता ही आएगा। कोई भी जब हम तालीम सीखते हैं, कोई भी इल्म सीखते हैं तो वो हमें फौरन नहीं आ जाता। अब आप लोगों को अंडरस्टैंड होने लग गया होगा जो लाइव क्लासेस ले रहे होते हैं और जो पीछे भी रिकॉर्डिंग सुन रहे होते हैं, उनको भी अंडरस्टैंड होना शुरू हो गया होगा। स्टार्टिंग में मुश्किल हो रही होती है हर काम सीखने में, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हमारा जो है वो हमें आसानी हो जाती है। और अगर आपको इसके साथ लेक्चर्स के साथ अगर आपको टीचर की सपोर्ट हो तो फिर तो बहुत ही अच्छी बात होती है कि जो आपको समझ ना आए वो आप टीचर से पूछें और वो फिर एग्जैक्टली आपके जो है कंफ्यूजन वो बिल्कुल ठीक हो जाती है, कंफ्यूजन आपकी दूर हो जाती है। तो हमजा लाम ज़बर अल, हामीम ज़बर हम, अलहम, दाल पेश दू, अलहम्दु, क़ाफ दाल ज़बर क़द, यहाँ पे साकिन मा कबल मफ्तूह, क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल कलकला का इसलिए क़द। हमजा दाल ज़ेर इद,
فا عین زبر فا فا ادفع ادفع وقفن میں ادفع وہی آئے گا. یا دال پیش ید را زیر ری. سوری اس کو دیکھیں میں نے موٹا پڑھا ہے بلکہ اس کو کیا کرنا تھا پتلا پڑھنا تھا. را کے نیچے زیر ہو تو اس کو پتلا پڑھتے ہیں, را پر زبر پیش ہو تو اس کو موٹا پڑھیں گے. را زیر ری یدری کاف پیش کو یدریکو. اور یہ والا جو کاف ہے نا یہ ڈنڈے والا یہ پتلا پڑھا جاتا ہے, یہ موٹا نہیں پڑھا جاتا اور اس پہ کلکلا بھی نہیں ہوتا, دوسرے کاف پہ کلکلا ہوتا ہے. یدریکو وقفن یدرک. اسی طرح آگے تا کی ایگزامپل ساکن ما قبل مفتوح کیا تھا, زبر کے بعد یعنی ساکن سے پہلے زبر ہو تو ساکن ما قبل مفتوح ہے. یا تا زبر یت, یا پہلے پڑھیں گے پھر ساکن والا حرف پھر زبر. یا تا زبر یت لام واو پیش لو یت لو. یہ واو مدہ ہے, واو ساکن سے پہلے پیش ہے, یہ واو مدہ ہے, اس کو 3 سے 5 الف کے برابر کھینچیں گے 5 سیکنڈ کے لیے. یت لو وقفن میں یت لو. فاتا زیر فت نون زبرنا فتنا تا دو پیش تن فتنا تن فتنا تن وقفن فتنہ. یہ جو تا ہے وہ ہا میں بدل جائے گا وقفن میں فتنہ. اسی طرح آگے حمزہ تا پیش ات لام پیش لو اتلو وقفن اتل. قا کیسے با زبر با سین زبر سا بسا قا زبر قا. یہ یاد رہے اگین کہہ رہی ہوں اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے, زبان اوپر پیچھے سے اوپر ہوگی تو یہ موٹا پڑا جائے گا. قا زبر قا بسط قا بسط قا. با الف بھی پڑھا جاتا ہے ساتھ میں, با الف زبر با ایک الف کے برابر 1 سیکنڈ کے لیے کھینچنا ہے. تا زیر قی باقی لام دو پیش لن باطل وقفن میں باطل. یا زبر یا واو پیش تو یتو یتو. فا پیش فو, یہ بھی واو ساکن ہے اس سے پہلے پیش ہے, یہ بھی واو مدہ ہے. یطوفو وقفن یطوف. میم طا زبر مت لام واو پیش لو مت لو. بادو پیش بن مطلوبن مطلوبن. اس پہ کلکلا بھی ہوگا, یاد رہے اس پہ ساکن ہے تو اس پہ کلکلا بھی ہوگا طا کے اوپر. مطلوبن اس طرح مطلوبن. حمزہ طا زیر اط عین الف زبر ع اطعا میم دو پیش من اطعام وقفن اطعام. میم طا پیش مط میم زبر ما مطمع حمزہ زیر ای مطمئی نون زبرنا مطمئینہ. سوری یہاں پہ نون کے اوپر شد ہے تو کیا میم طا پیش مط میم زبر ما مطمع حمزہ نون زیر ان مطمئن نون زبرنا مطمئنہ وقفن مطمئن. نون کے اوپر شد ہو تو اس پہ غنہ بھی ہوتا ہے مطمئن. جی تو یہاں تک آپ کو سمجھ آئی؟ کوئی مشکل کچھ نہ سمجھ آ رہی ہو یا کوئی کوشچن ہو؟ کلیئر ہے؟ مریم آپ اپنا مائک آن کر لیں, آپ سے تھوڑا سا ٹیسٹ لے لیتے ہیں. یس مس. جی ہمیں جو ہے تجوید کیوں سیکھنی ہے؟
اور کیا اس کے لیے میں ٹیچر کی ضرورت ہے یا آپ اکیلے سیکھ سکتے ہیں خود سے؟ مس ہم مطلب یہاں مس ہم کبھی بھی اکیلے نہیں سیکھ سکتے تجوید، ہمیں ٹیچر کی ضرورت ہوتی ہے. کچھ قرآن ٹیچر ہوتی ہیں جس سے ہم مطلب مدرسہ پڑھتے ہیں، وہ بچوں کو سکھا دیتی ہیں، اور اگر وہ نہیں سکھاتی تو بس ہمیں پھر الگ کورس کرنا چاہیے، یہ ضروری ہے. آپ یہاں سے سیٹسفائی ہیں؟ یس مس میں تو بالکل سیٹسفائی ہوں. آپ بہت اچھی طریقے سے مطلب لیکچر سمجھاتی ہیں اور کوآپریٹیو بھی ہیں، تو ہمیں کوآپریٹیو ٹیچر کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے تاکہ پھر ہم ان سے سوال کر سکیں اور وہ ہمیں جواب دے سکیں. اور لائیو سیشن میں اس میں بھی آپ مطلب بہت کوآپریشن سے ہمیں سب کچھ سمجھا رہی ہوتی ہیں. جزاک اللہ. اور جیسے کہ ہم نے پڑھا تھا اصول مخارج، اس میں جو الجوف ہے اس میں الجوف سے کتنے حرف ادا ہوتے ہیں اور اس میں کتنے پوائنٹس ہیں، اور وہ کیا ہے الجوف؟ مس الجوف میں ٹوٹل آئی تھنک سو مس 3 پوائنٹس ہیں، دو لفظ ہیں. یہ ہے کیا الجوف؟ کسے کہتے ہیں اردو میں؟ اگر اس کو کہیں تو کیا ہے یہ؟ مس الجوف اصول مخارج ہے. اور نہیں بیٹا، یہ اصول مخارج تھا نا؟ جی ہاں جی. تو الجوف کو میں نے کیا بتایا تھا؟ the empty space in the mouth. مس منہ کی جی خالی جگہ، منہ کی خالی جگہ، منہ میں جو جی خالی جگہ ہے اس کو الجوف کہتے ہیں. اور اس وہاں سے کتنے لیٹرز نکلتے ہیں؟ 1 مس پوائنٹ ہے، ایک پوائنٹ ہے اس کا، اور کتنے 3 لیٹرز نکلتے ہیں وہ ابھی ہم نے خیر پڑھا نہیں ہے اس کو ڈیٹیل میں. اچھا چلیں یہ بتا دیں جو ہم نے پڑھا ہے اللسان تو ہم پڑھ رہے ہیں نا، اس میں کتنے لیٹرز نکلتے ہیں اور اس میں کتنے پوائنٹس ہیں؟ یہ آپ کو مس آئی تھنک اسے دوسرے مس لیکچر میں یس پڑھایا تھا. مخرج نمبر مس خافہ لسان میں دواد ہوتا ہے. جو آپ کو لیکچر نمبر 2 میں بتایا تھا اسٹارٹنگ میں اصول مخارج کا کہ یہ اللسان ہے، اس میں جو ہے 10 پوائنٹس ہیں، 18 حرف نکلیں گے، 18 لیٹر نکلیں گے، 10 پوائنٹ سے ہم پڑھیں گے 18 لیٹر. یہ میں پوچھ رہی تھی. اچھا خیر خافہ لسان اور یہ آپ نے بتایا خافہ لسان اور یہ وہ مس آپ نے کیا زبان تھا بتایا نا، ابھی؟ وہ زبان تھا نا، وہ زبان کے یس پارٹ تھے نا. یہ میں نے پوچھا ہے کہ اس میں سے کتنے حرف نکلتے ہیں اور اللسان میں زبان کے اندر کتنے پوائنٹ ہیں جہاں سے کتنے حرف نکلیں گے، یہ کوسچن. تو زبان میں ٹوٹل 10 پوائنٹس ہیں، 18 حرف نکلیں گے. یہ لیکچر نمبر 2 اگین ریپیٹ کرنا، اس میں یہ سمجھایا ہوا تھا. اچھا جی تو اچھا تو یہ بتائیں جو مخارج نمبر 4 تھا وہ کون سا مخارج تھا؟ مس ایک دفعہ پھر سے کوشچن ریپیٹ کر دیں. مخارج نمبر 4 کون سا مخارج تھا؟ کیا پڑھا تھا اس میں ہم نے؟ مخارج نمبر 4 میں ہم نے وہ پڑھا تھا قاف کا مخرج. ویری گڈ. کیا تھی اس کی ڈیفینیشن؟ مس قاف جو ہے مس یہ ایک موٹا حرف ہے جی. اور یہ زبان سے ادا ہونے والا حرف ہے. زبان کی جڑ کہاں پہ لگتی ہے؟ مس زبان کی جڑ ادنى الحلق. تالو کا تالو کا سخت نرم حصہ. حصہ. نرم حصہ. جی. اور جو دوسرا کاف ہے جو پتلا والا کاف ہے اس کا مخرج تھوڑا سا پتا ہے؟ مس وہ کون سا کاف جو مس پتلا وہ والا کاف ہے، زبان. مخارج جی نمبر مس 5 یاد میں ہم نے پڑھا تھا. جی مس یہ زبان کا سخت حصے سے پڑھا جائے گا، یہ زبان کی جڑ سے پڑھا جائے گا. مس یاد آ تالو گیا. کا سخت حصہ، جی زبان مس. کی جڑ اور تالو کا سخت حصہ. ویری گڈ. یعنی کہ آپ لوگوں کی پریپریشن ماشاءاللہ ہو رہی ہے ساتھ ساتھ، اور آپ اس قابل بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائیں گے جب آپ یہ کورس کر لیں گے کمپلیٹ، اور آگے آپ کو بہت
अच्छा सा जो है आप इसके ऊपर प्रैक्टिस भी करवाऊंगी मैं आपकी, और नमाज भी तजवीद के साथ इंशाल्लाह आप सीखेंगे। मैंने जो स्क्रीन शॉट्स लिए थे ना, जी मतलब लेक्चर से, मैंने वो क्रॉप करके उनके प्रिंट आउट्स निकाल दिए हैं सबके, तो मैं अच्छा, उससे प्रिपेयर कर रही हूँ। प्रिंट आउट निकलवाए हैं उसके? जी, मैं घर में प्रिंटर है ना, मैं उससे निकलवा लिया। अब अच्छा नए नए लेक्चर्स हो रहे हैं ना, मैं तो 2 लेक्चर्स होते हैं तो मैं उनके प्रिंट आउट्स निकाल देती हूँ। अच्छा, कलर्स में? नो मिस, वैसे ही फिर मतलब जो अच्छा मोटे हरफ होते हैं ना मिस, मैं उनको ग्रीन कलर से वो कर देती हूँ कलर, ताकि मुझे अच्छा, पता चले कि मोटा हरफ है। वेरी गुड, ये तो बहुत अच्छी बात है। इंशाल्लाह जब आपका ये कोर्स मुकम्मल हो जाएगा ना, आप लोग इस काबिल हो जाओगे कि आप आगे पढ़ा भी सकोगे इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह। तो अब तक और आगे आपने सीखना बस ये, आपके 18 मखारिज हैं, अब तक हमारे हो गए 11, रह गए 7 मखारिज। इंशाल्लाह उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे सिफात के लेक्चर्स होंगे, फिर बीच में आपकी प्रैक्टिस भी हुआ करेगी, और हर चीज़ आपने तजवीद के साथ आपको पढ़ाऊंगी सिखाऊंगी इंशाल्लाह ताला, आप बहुत कुछ सीखेंगे। और मेरा ये भी पैगाम है बाकी सबको भी जो देख रहे हैं कि वो भी इसको ज्वाइन करें, जहाँ से भी आप सीख रहे हैं, लेकिन कुरान ज़रूर सीखें, कुरान की तालीम ज़रूर हासिल करें, ये बहुत ज़रूरी है। आप बाकी कोर्सेज करते हैं उसमें फ़ीस पे करते हैं, तो आपको मैं ये भी कहना चाहूँगी कि आप इन कोर्सेज को भी ज्वाइन करें, इसमें भी उसी तरह हिस्सा दें, इसमें भी उसी तरह पार्टिसिपेट करें जिस तरह बाकी ग्राफिक्स में या दूसरे फ्रीलांसिंग में रश लगा हुआ है कोर्सेज में, उसी तरह इंशाल्लाह ताला मेरी दुआ है कि ये इस तजवीद कोर्सेज में भी इसी तरह रश लगे, और हमारे जो मुसलमान हैं जो पाकिस्तान में है, यहाँ तक के यहाँ पे जो रहते हैं, उनको सही तरीके से नहीं ठीक, मेरा यही मकसद है ये एकेडमी बनाने का भी, कि मैं उन तक ये रसाई दे सकूं, उन तक जो नहीं सीख सक रहे, मदरसे नहीं जा सकते, और वो घर बैठे तजवीद कोर्स कर सकते हैं, और थोड़े से टाइम बस उनको निकालना पड़ेगा अपनी मसरूफियात में से, और वो सीख सकते हैं। अगर आप में से कोई भी जो भी मुझे देख रहे हैं, अगर वो इंटरेस्टिंग है सीखने में, तो आप मुझे काइंडली व्हाट्सएप पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आपको जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा इंशाल्लाह, आप वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखें। अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो काइंडली वो भी सब्सक्राइब कर दें। अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह खैर।